हम सूरत कहफ का आगाज करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखिए अब इसमें हमें क्या सबक मिलता है। सूरत कहफ के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि हर जुम्मे को पढ़नी चाहिए और ये एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक नूर ही नूर। नूर क्या मतलब कि अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की बरकतें, अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहनुमाइयाँ मिलती हैं बंदे को। और जो 10 पहली आयात याद कर लेता है और 10 आखिरी करते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर दज्जाल का फितना भी आ गया तो उससे भी महफूज रहेंगे। और इंशाअल्लाह इसके बारे में हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या अहकामात देते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा मेहरबान करने अब शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने अपने बंदे पर ये कुरान उतारा और उसमें कोई कसर बाकी ना रखी। क़य्यिमन लियुंज़िरा बअसन शदीदम मिन लदुन्हु, और बल्कि हर तरह से ठीक ठाक रखा ताकि अपने पास की सख्त सजा से होशियार कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस लिए नाजिल किया? ताकि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास जो सख्त तरीन सजा है उससे होशियार कर दे और ईमान लाने वाले और नेक अमल करने वालों को खुशखबरियां सुना दे और उनके लिए बेहतरीन बदला है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। और इन लोगों को भी डरा दीजिए जो कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला औलाद रखते हैं। मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लि आबाइहिम। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि दर हकीकत ना तो खुद उन्हें इसका इल्म है और ना ही इनके बाप दादों को। ये तोहमत बड़ी बुरी है जो ये अपने मुंह से निकालते हैं और ये नीरा झूठ बकते हैं। बस अगर ये लोग इस बात पर ईमान ना लाए तो क्या आप इनके पीछे अपने आप को हलाक कर डालेंगे? और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि रूए जमीन पर जो कुछ है हमने इसे जमीन की रौनक का बायस बनाया है और हम इन्हें आजमाए ताकि हम इन्हें आजमाए कि इनमें से कौन नेक अमल करता है। देखिए ये आयत आप अंडरलाइन कीजिए और इसको समझिए कि दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं देखिए हम बड़े बड़े घर बनाते हैं, उसमें हम आबाद रहते हैं, हम दुनिया में खेती बाड़ी आप देखिए कितने खूबसूरत फूल हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जमीनों आसमान बनाए, सितारे बनाए और सारा कुछ जो भी अल्लाह ने बनाया इतनी खूबसूरत दुनिया बनाई। क्यों? ताकि वो आजमाए कि कहीं हम इस दुनिया में तो खो नहीं जाते, कहीं हम अपने घरों को ही बनाने में, उसको सजाने में अपनी जिंदगियां तो नहीं जाया कर लेते। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहती क्योंकि वो देखे कि कौन नेक अमल करता है। इस पर जो कुछ है हम इसे एक हमवार साफ जमीन में बदल डालेंगे कि क़यामत के दिन ये सारी जमीन जो है वो बिल्कुल चट्टियल मैदान की तरह हो जाएगी। क्या तू अपने ख्याल में गार और कतबे वालों को हमारी निशानियों में से कोई बहुत अजीब निशानी समझता है? अब यहाँ पे एक किस्सा बयान हो रहा है जो किसी शहर में कुछ बच्चे रहते थे, यंग बच्चे थे जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की खातिर, तौहीद की खातिर वहां से अपने आप को बचा के, अपने ईमान को बचा के गार में जाके छुप गए थे ताकि उनके ईमान को लोग अगर उसको पकड़ेंगे उनके साथ ज्यादती करेंगे, जैसे मक्का में हुआ था कि शुरू में लोगों को कैसे सख्त सजा दी जाती थी। तो उन्हीं बच्चों का यहाँ पे किस्सा है जो यंग बच्चे थे कि इन चंद नौजवानों ने जब गार में पनाह ली तो दुआ की कि ए हमारे परवरदिगार, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, कि ए हमारे परवरदिगार हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे काम में हमारे लिए राहयाबी और आसानी पैदा कर दे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते बस हमने इनके कानों पर गिनती के कई साल तक इसी तरह से गार में उन पर पर्दे डाल दिए। फिर हमने इन्हें उठा खड़ा किया कि क्या हम ये मालूम कर लें कि इन दोनों गिरोहों में से इस इंतहाई मुद्दत को जो उन्होंने गुजारी है किसको ज्यादा याद है। हम इनको सही वाकया तेरे सामने बयान करते हैं। ये चंद नौजवान अपने रब पर ईमान लाए थे और हमने इनको हदायत में तरक्की दी थी, हमने इनके दिल मजबूत कर दिए थे, जबकि ये उठ खड़े हुए और कहने लगे कि हमारा परवरदिगार तो वही है जो आसमान का परवरदिगार है। देखिए अपनी सोसाइटी में ये जो चंद लोग ईमान लाए थे वहां पे वो उन्होंने उनके सामने इजहार भी कर दिया कि नहीं हम तो बस अल्लाह सुब्हानहू तआला पर ईमान लाते हैं, नामुमकिन है कि हम इसके सिवा किसी और को माबूद बनाए। अगर ऐसा किया तो हम तो निहायत गलत बात कहेंगे। ये है हमारी कौम जिसने इसके सिवा और माबूद बना लिए, इनके खुदाई की
یہ کوئی صاف دلیل کیوں نہیں پیش کرتے جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں؟ جب تم ان سے اور اللہ کے سوا اور ان کے معبودوں سے کنارہ کش ہو گئے تو اب تم کسی غار میں جا بیٹھو۔ اب یہاں پہ ان کی بات ہو رہی ہے کہ وہ جو ینگ بچے تھے، کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے کہ جب کہ تم ان سے اور اللہ کے سوا ان کے جو بھی معبود تھے ان سے کنارہ کش ہو گئے تو اللہ نے حکم دیا کہ اب کسی غار میں جا بیٹھو، تمہارا رب تم پر اپنی رحمت پھیلا دے گا تو تمہارے لیے کسی تمام کاموں میں سہولت کر دے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ آفتاب بوقت طلوع ان کے غار سے دائیں جانب کو جھک جاتا ہے اور بوقت غرور ان کے بائیں جانب کترا جاتا ہے اور وہ اس غار کی کشادہ جگہ میں ہے۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کی راہبری فرمائے وہ راہ راست پر ہے اور جسے گمراہ کر دے وہ ناکام ہے کہ آپ اس کا کوئی کارساز و رہنما نہیں پائیں گے۔ آپ خیال کرتے ہیں کہ وہ بیدار ہیں، حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے۔ خود ہم ہی انہیں دائیں بائیں کروٹیں دلاتے۔ ان کا ایک کتا بھی چوکھٹ پر اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے تھا۔ آپ اگر جھانک کر دیکھتے تو ضرور ڈر کر الٹے پاؤں بھاگ جاتے اور ان کے روب سے آپ پہ دہشت طاری ہو جاتی۔ اسی طرح ہم نے انہیں جگا کر اٹھا دیا کہ آپس میں پوچھ گچھ کر لیں۔ ایک کہنے لگا کہ ہم کتنی دیر ایسے ٹھہرے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ایک دن یا اس سے بھی کم۔ کہنے لگے کہ تمہارے ٹھہرنے اور رہنے کے باوجود اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا علم ہمیں دے گا کہ ہم کتنی دیر اس میں ٹھہرے۔ اب تو تم اپنے میں سے کسی ایک کو اپنی یہ چاندی دے کر، چاندی کے اس وقت سکے ہوتے تھے جو وہ ایز اے پیسہ یوز کرتے تھے، تو اب وہ دونوں آپس میں وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ چاندی دے کر شہر بھیجو اور خوب دیکھ بھال لے کہ شہر کا کون سا کھانا پاکیزہ ہے، پھر اسی میں سے تمہارے کھانے کے لیے لے آئے اور وہ بڑی احتیاط اور نرمی برتے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہو۔ اگر یہ کافر تم پر غلبہ پا لیں گے تو تمہیں سنسار کر دیں گے یا پھر تمہیں پھر اپنے دین میں لوٹا لیں گے اور پھر تم کبھی بھی کامیاب نہ ہو جائے گے۔ یہ اب آپس میں بات کر رہے ہیں۔ ہم نے اسی طرح لوگوں کو ان کا حال بتا دیا کہ وہ جان لے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ بالکل سچا ہے اور قیامت میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ جبکہ وہ اپنے امر میں آپس میں اختلاف کر رہے تھے، کہنے لگے کہ ان کے غار پر ایک عمارت بناؤ۔ اب یہ لوگ جب بعد میں سارا واقعہ ہوتا ہے تو یہ اس کے بعد کا واقعہ بتاتے ہیں کہ جب لوگوں نے یہ اپنی آنکھ سے ان کو یہ والا معجزہ دیکھا تھا تو اب انہوں نے یہ کہا کہ اچھا یہ تو وہ زمانے کے لوگ ہیں، کیونکہ بازار میں جب یہ سکہ لے کے گئے تھے وہ پرانے زمانے کا تھا۔ انہوں نے ان کے بارے میں سٹوری سنی ہوئی تھی کہ ایسے کچھ لوگ تھے جو کہ چھپ گئے تھے جا کے اور انہوں نے اپنے ایمان کو کیسے بچا لیا تھا۔ تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جب ان کو پتا چلا تو انہوں نے کہا کہ اچھا اب اس غار پر ایک عمارت بنا لو۔ ان کا رب ہی ان کے حال کا زیادہ عالم ہے۔ جن لوگوں نے ان کے بارے میں غلبہ پایا وہ کہنے لگے کہ ہم تو ان کے ارد گرد مسجد بنا لیں گے۔ کچھ لوگ تو کہنے لگے کہ یہ اصحاب کہف 3 تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا۔ کچھ نے کہا کہ یہ 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا۔ غائب کی باتوں میں اٹکل کرتے ہیں، مطلب جھوٹ بتاتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کچھ کہیں گے کہ وہ 7 ہیں اور 8واں کتا ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ میرا پروردگار ان کی تعداد کو بخوبی جانتا ہے، انہیں بہت ہی کم علم دیا گیا ہے۔ بس آپ ان کے مقدمے میں صرف سرسری گفتگو کریں اور ان میں سے کسی سے ان کے بارے میں کوئی پوچھ گچھ نہ کریں، اور ہرگز کسی کام پر یوں نہ کہنا کہ میں اسے کل کر دوں گا، مگر ساتھ ہی انشاءاللہ کہہ لینا۔ دیکھیے اس کے بارے میں ایک حدیث پہ آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے کوئی بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ میں کل اس کا جواب دوں گا، اور پھر کہتے ہیں کہ آلموسٹ 10 یا 15 دن تک وحی نازل نہیں ہوئی تھی، اور یہ وجہ تھی کہ انہوں نے انشاءاللہ نہیں بولا تھا۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی گائیڈ کر رہے ہیں کہ مگر ساتھ ہی انشاءاللہ کہہ لینا، اور جب بھی بھولے تو اس کے بعد بھی جب بھول جائے تو اپنے پروردگار کو یاد کر لینا اور کہتے رہنا کہ مجھے پوری امید ہے کہ میرا رب مجھے اور بھی زیادہ ہدایت کے قریب کرے گا۔ اور وہ لوگ جو اپنے غار میں 300 سال تک رہے اور 9 سال اور زیادہ گزرے، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی کو ان کے ٹھہرے رہنے کی مدت کا بخوبی علم ہے۔ آسمان و زمین کا غائب صرف اسی کو حاصل ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ دیکھنے والا اور سننے والا ہے، وہ جاننے والا ہے۔ سوائے اللہ کے ان کا کوئی مددگار نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حکم سے کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ تیری جانب جو تیرے رب کی کتاب نازل ہوئی ہے اسے تو پڑھ کر لوگوں کو سنا، اس کی باتوں کا کوئی بدلہ لینے والا نہیں، اس کے سوا ہرگز کوئی پناہ کی جگہ نہیں، اور اپنے آپ کو ان کے ساتھ رکھ جو اپنے پروردگار کو صبح شام پکارتے ہیں
कितनी खूबसूरत आयत है ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें गाइड कर रहे हैं कि अपने दोस्त ऐसे रखे, अपने साथ ऐसे लोगों को रखा कर जो सुबह शाम अल्लाह सुब्हानहू तआला को पुकारते हैं और उसी के चेहरे के इरादा रखते हैं, यानी उसकी रजामंदी चाहते हैं। खबरदार तेरी निगाहें इससे ना हटने पाए कि दुनियावी जिंदगी के ठाट के इरादे में लग जाए। देख इनका कहना ना मानना जिसके दिल को हमने अपने जिक्र से गाफिल कर दिया और जो अपनी ख्वाहिशों के पीछे पड़ा हुआ है और जिसका काम हद से गुजरने वाला है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और ऐलान कर दे, क्या ऐलान कर दे कि ये सरासर बरहक कुरान तुम्हारे रब की तरफ से है। अब जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे कुफर करे। जालिमों के लिए हमने वो आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें इन्हें घेर लेंगी। अगर वो फरियाद करना चाहेंगे तो उनकी फरियाद नहीं सुनी जाएगी और उनकी फरियाद इस पानी की तरह होगी जो तेल की तिलझिट जैसा होगा, जो उनके चेहरों को भून डालेगा। और बड़ा ही बुरा पानी है और बड़ी बुरी जगह है रहने की। यकीनन जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, हम किसी नेक अमल करने वाले का सवाब जाया नहीं करते। इनके लिए हमेशगी की जन्नतें हैं, इनके नीचे नहरें जारी हैं। वहां ये सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और सब्जो रंग के नरमो बारीक और मोटे रेशम वाले कपड़े पहनेंगे। वहां तख्तों के ऊपर तकिए लगाए होंगे। क्या खूब बदला है और कितना ही उम्दा आरामगाह है। और इन्हें इन दो शख्सों की मिसाल भी सुना दो। और किन की मिसाल सुना दो? यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जिनमें से एक को हमने 2 बाग अंगूरों के दिए थे और जिन्हें खजूरों के दरख्त से हमने घेर रखा था और दोनों के दरमियान खेती लगी हुई थी। अब ये 2 आदमियों की बात हो रही है कि एक ने तकब्बर किया था और किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसका किया था, इंजाम किया था। दोनों बाग अपने फल खूब लाए और इसमें किसी तरह की कमी ना थी। और हमने इन बागों के दरमियान नहरें भी जारी कर दी। अलगर्ज इसके पास मेवे थे। एक दिन उसने बातों ही बातों में अपने साथी से कहा कि मैं तुझसे ज्यादा मालदार हूँ और जत्ते के एतबार से भी, यानी औलाद के एतबार से भी ज्यादा मजबूत हूँ। और ये अपने बाग में गया और था अपनी जान पर जुल्म करने वाला। कहने लगा कि मैं ख्याल नहीं करता कि किसी वक्त भी ये मेरा बाग बर्बाद हो और ना ही क्यामत जो है वो कायम होने वाली है मेरे ख्याल में। और अगर फिर फर्ज क्यामत हो भी गई तो मेरे रब ने इस दुनिया में जो मुझे इतना नवाजा है तो आखिरत में भी मुझे बेहतर ही जगह देगा। इसके साथी ने इससे बातें करते हुए कहा कि क्या तू इस माबूद से कुफर करता है जिसने तुझे मिट्टी से पैदा किया, फिर नुतफे से, फिर तुझे पूरा आदमी बना दिया। लेकिन मैं तो ये सोचता हूँ कि वही मेरा अल्लाह है, वही मेरा परवरदिगार है और मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। अब फिर तू जो अपने बाग में जाते वक्त क्यों नहीं ये कहता कि अल्लाह जिसे चाहे वही होगा, कि माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह तू क्यों नहीं कहता कोई ताकत नहीं मगर अल्लाह के सिवा। अगर तू मुझे मालो औलाद में अपने से कम देख रहा है तो बहुत मुमकिन है कि मेरा रब मुझे तेरे जैसे बाग अता कर दे और उस पर तेरे बागों पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कोई ऐसी अजाब नाजिल कर दे या इसका पानी नीचे उतर जाए या तेरे बस में ना रहे तो फिर तू उसे कहां से ढूंढ लाएगा। अब ये दोनों दोस्त आपस में बात कर रहे हैं। उनमें से एक दोस्त जो है जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसको बहुत नवाजा हुआ था, वो तकब्बर कर रहा था कि मुझे तो कुछ नहीं होना, लुक एट माय बाग सारे कि किस तरह से फल दे रहे हैं, मेरे पास इतनी अल्लाह ने औलाद दी है। और अगर क़यामत वाले दिन अल्लाह ने बुला भी लिया तो जो दुनिया में इतना करम करे वो उधर भी करेगा। और उसका दोस्त उसको कह रहा है कि तुम कैसी बात कर रहे हो, ये सारा करम जिसने तुम्हारे रब ने किया है, तुम माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह करो जब तुम अल्लाह की रहमतों को देखते हो। तो अब इन दोनों की जो गुफ्तगू है उससे पे अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं और उसके सारे फल घेर लिए गए। अब वो क्या होता है कि अपनी इतनी तकब्बर से बात करके जब वो जाता है अपने बाग की तरफ तो कहते सारे उसके फल घेर लिए गए, बस वो अपने इस खर्च पर जो उसने इसमें किया था अपने हाथ मलता रह गया। यानी उसने इतना टाइम इन्वेस्ट किया, इतना पैसा जो इन्वेस्ट किया, बीज बोए थे, पानी लगाया था, उसको काश्त किया था, तो वो सारे का सारा वो उसका जाता रहा हाथ मलने लगा और वो बाग तो ऊंधा उल्टा पड़ा था। और वो शख्स ये कह रहा था कि काश मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक ना करता, इसका हमायत में कोई जमात ना उठी और अल्लाह से इसका कोई बचाव करने वाला ना था। यही यहाँ से साबित है कि इख्तियारात सब अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास हैं और वही इंजाम बेहतर करने वाला है। इसके सामने दुनिया की जिंदगी की मिसाल भी बयान करो जिसे पानी जैसे मिसाल के अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जैसे पानी जिसे हम आसमान से उतारते हैं, इससे जमीन का सब्जा मिला जुला निकलता है, फिर आखिरकार वो चूरा चूरा हो जाता है जिसे हवाएं लिए फिरती हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला
हर चीज पर कादिर है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि देखो तुम देखते नहीं हो कि कैसे पानी उतरता है आसमान से, फिर कैसे सारी जमीन सब्ज हो जाती है, कैसे सब्जा उगता है, फिर उसके बाद एक मौसम आता है खजा का कि सारे पत्ते गिर जाते हैं और सारा ऐसे हो जाता है कि चूरा चूरा हो जाता है और हवाएं उनको लेके उड़ती है। इसी तरह जिस तरह से तुम पैदा हुए इस दुनिया में आए और तुम फले फूले और एक दिन तुम लोगों ने भी इस दुनिया से चले जाना है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की ही कुदरत है ये सब करने में। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं माल और औलाद तो दुनिया की जिंदगी की जीनत है, और हाँ अलबत्ता बाकी रहने वाली तो तुम्हारी नेकियां हैं जो तुम अपने रब के लिए करते हो। तेरे रब के नजदीक अजरुए सवाब और बाकी जमा होने वाली ये बेहतरीन चीज है। और जिस दिन हम पहाड़ को चलाएंगे और जमीन को तो साफ खुली हुई देखेगा और तमाम लोगों को हम उठा खड़ा करेंगे और कोई उस दिन बाकी ना रहेगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और सब के सब तेरे रब के सामने सब बस्ता हाजिर हो जाएंगे। यकीनन तुम हमारे पास इसी तरह आओगे जिस तरह हमने पहली बार तुमको पैदा किया, लेकिन तुम तो इस ख्याल में रहे कि हम हरगिज तुम्हारे लिए कोई वादे का वक्त मुकर्रर नहीं किया, और नामा अमाल सामने रख दिया जाएगा। अब जरा गौर कीजिए इस आयत पे कि नामा अमाल सामने रख दिए जाएंगे, बस तू देखेगा कि गुनाहगार इसकी तहरीर से खौफजदा हो रहे हैं और कह रहे होंगे कि हाय हमारी खराबी, ये कैसी किताब जिसने कोई छोटा या कोई बड़ा ना छोड़ा, और जो कुछ उन्होंने किया था सब मौजूद पाएंगे। और तेरा रब बड़ा सख्त रहम करने वाला है और तेरा रब किसी पर जुल्म सितम नहीं करेगा। और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुम आदम को सजदा करो, तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया, ये जिन्नों में से था और उसने अपने परवरदिगार की नाफरमानी की। क्या फिर भी तुम इस बात पे यकीन करते हो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी औलाद को मुझे छोड़कर अपना दोस्त बना लेगा? और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुम आदम को सजदा करो, तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा किया, ये जिन्नों में से था। आपको पता है ये इब्लीस जो था ये जिन्नों में से था और इतना इबादत गुजार था, इतना इबादत गुजार था कि ये फरिश्तों की महफिलों में बैठना शुरू हो गया था, और इसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतना बुलंद मुकाम भी दिया था। उसने अपने परवरदिगार की नाफरमानी की, तो फिर क्या तुम भी ऐसी करोगे कि उसकी औलादों को मुझे छोड़कर उनको अपना दोस्त बनाओगे, हालांकि तुम सबका दुश्मन है। ऐसे जालिमों का क्या ही बुरा बदला है। और मैंने इन्हें आसमान और जमीन की पैदाइश के वक्त तो मौजूद नहीं रखा था और ना ही खुद इनकी पैदाइश के वक्त, और मैं गुमराह करने वालों को अपना दोस्त नहीं बनाता। और जिस दिन वो फरमाएगा कि तुम्हारे ख्याल में जो मेरे शरीक थे इन्हें पुकारो, कौन? अल्लाह कहेगा कि आप पुकारो उनको। ये पुकारेंगे लेकिन उनकी कोई पुकार नहीं सुनी जाएगी और हम इनके दरमियान हलाकत का सामान कर देंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और गुनाहगार जहन्नम को देखकर समझेंगे कि वो इसमें झोंके जाने वाले हैं, लेकिन वो अपने आप को बचा नहीं सकेंगे। हमने इसी कुरान में हर तरह तमाम की तमाम मसाले लोगों के लिए बयान कर दी, लेकिन इंसान बहुत झगड़ालू है। लोगों के पास हदायत आ चुकने के बाद इन्हें ईमान लाने और अपने रब से इस्तग़फ़ार करने से सिर्फ इसी चीज ने रोका कि अगले लोगों का सा मामला इन्हें भी पेश आए या इनके सामने खुल्लम खुल्ला अजाब आ मौजूद हो जाए। हम तो अपने रसूलों को सिर्फ इसलिए भेजते हैं कि वो खुशखबरियां सुना दे और डरा दे। काफिर लोग बातिल के सहारे झगड़ते हैं और चाहते हैं कि इससे हक को लड़खड़ा दे। उन्होंने मेरी आयातों को और जिस चीज से डराया जाए उसका मजाक उड़ा रखा। इससे बढ़कर जालिम कौन होगा जिसे इसके रब की आयतों से नसीहत की जाए और वो उसे मुंह मोड़ ले। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और जो कुछ इसके हाथ ने आगे भेज रखा इसे भूल जाए, बेशक हमने इसके दिल पर पर्दा डाल दिया और वो इसे ना समझे और इनके कानों में गरानी है। गो तू इन्हें हदायत की तरफ बुलाए लेकिन ये कभी हदायत नहीं पाएंगे। तेरे परवरदिगार बहुत ही बख्शिश करने वाला और मेहरबान है, और अगर इनके अमाल की सजा में पकड़े तो बेशक इन्हें जल्द ही अजाब दे दे, बल्कि इनके लिए एक वादे की घड़ी मुकर्रर है जिससे वो सरकने के हरगिज जगह ना पाएंगे। ये है वो बस्तियां जिन्हें हमने इनके मजालिम की बना पर गारिद किया था। अब देखिए कि यहाँ पे भी अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बता रहे हैं कि बस्तियों के अजाब की बात आ रही है कि क्यों किया था कि इनके मजालिम की वजह से अल्लाह ने गारिद किया और इनकी तबाही की भी
हमने एक मियाद मुकर्रर कर रखी थी, जबकि मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि मैं तो चलता ही रहूंगा यहां तक कि दो दरियाओं के संगम पर ना पहुंचूं, खा मुझे साल हा साल चलना पड़े। अब मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा यहाँ पे आ रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे बता रहे हैं कि जब वो दोनों दरिया के संगम पर पहुंचे, वह अपनी मछली भूल गए, जिसने दरिया में सुरंग जैसा अपना रास्ता बना लिया। ये यूशे बिन नून इनके शागिर्द भी थे और उनके रिश्तेदार भी थे, तो वो उनके साथ चले थे और खिजर अलैहिस्सलाम को ढूंढ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये वाकया आता है ना कि पूछा लोगों ने कि सबसे बड़ा आलिम कौन है इस दुनिया में, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं हूँ। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस पे कहा कि मूसा अब तुम जाओ और तुम जाके खिजर अलैहिस्सलाम से तुम मेरे एक बंदे को मिलोगे। वो अब खिजर अलैहिस्सलाम को मिले और जिसके पास उनसे ज्यादा इल्म था, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको सिखाना चाहते थे। अब वही स्टोरी यहाँ पे है कि जब ये दोनों वहां से आगे बढ़े तो मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि ला हमारा खाना दे हमें, इस सफर ने बहुत थका दिया। उसने जवाब दिया कि क्या आपने देखा भी, जब हम पत्थर से टेक लगाकर आराम कर रहे थे वहां मैं मछली को भूल गया। दरअसल शैतान ने मुझे भुला दिया कि मैं आपसे इसका जिक्र करूं, और इस मछली ने एक अनोखे तौर पर दरिया में अपना रास्ता बना लिया। मूसा ने कहा कि यही था जिसकी तलाश में हम थे। चुनाचे वहां से अपने कदमों के निशान ढूंढते हुए वापस लौटे। ये इनके पास एक निशानी थी कि मछली जिस जगह पे समंदर में अपना रास्ता बनाएगी तो वहां पे उनको खिजर अलैहिस्सलाम मिलेंगे। तो वही बात यहाँ पे कह रहे हैं। तो वो फिर वापस अपने कदमों के निशान से वापस लौटे। बस हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया जिसे हमने अपने पास की खास रहमत अता कर रखी थी और उसे अपने पास से खास इल्म नवाजा था। ये खिजर अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। इससे मूसा ने कहा कि मैं आपकी ताबियादारी करूं कि आप मुझे एक नेक इल्म को सिखा दें जो आपने सीखा है। उसने कहा कि आप मेरे साथ हरगिज सब्र नहीं कर सकते। देखिए इल्म सीखने के लिए सब्र की कितनी जरूरत है, और जिस चीज को आपने अपने इल्म में ना लिया हो इस पर तो सब्र करना बहुत मुश्किल है। मीन्स कि ये इल्म अगर आपके पास है ही नहीं है तो तुम गायब का इल्म जब देखोगे तो तुम कैसे सब्र करोगे। मूसा ने जवाब दिया कि इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और किसी बात में अब मैं आपकी नाफरमानी नहीं करूंगा। उसने कहा अच्छा, अगर आप मेरे साथ ही चलने पर इसरार करते हैं तो याद रखिए कि किसी चीज की निस्बत मुझसे कुछ पूछिएगा नहीं जब तक कि मैं खुद इसकी निस्बत आपसे तस्करा ना कर दूं। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, और फिर वो दोनों चले यहां तक कि कश्ती में सवार हुए तो इसने कश्ती के तख्ते तोड़ दिए। मूसा ने कहा क्या आप इसे तोड़ रहे हैं ताकि कश्ती वालों को डुबो दें? ये तो आपने बड़ी खतरनाक बात की। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मैंने तो पहले ही तुझसे कह दिया था कि तू मेरे साथ हरगिज सब्र नहीं कर सकेगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरी भूल हो गई, मुझे ना पकड़िए इस पर, मुझे अपने काम में तंगी में ना डालिए। फिर दोनों चले यहाँ तक कि एक लड़के को पाया, उन्होंने मार दिया जो खिजर अलैहिस्सलाम थे। मूसा ने कहा कि क्या आपने एक पाक जान को बगैर किसी जान के मार दिया? बेशक आपने तो ये बहुत ही बुरा किया। फिर दोबारा से मूसा अलैहिस्सलाम से अब सब्र नहीं हो रहा ना, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम तो नबी थे। उनके दिल में वो चीज थी कि ये गलत काम देख के तो वो चुप नहीं रह रहे थे। अब खिजर अलैहिस्सलाम का इल्म बिल्कुल फर्क था। इंशाल्लाह इस स्टोरी के एंड में आप दोनों में तकाबल देख सकेंगे कि क्या है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसमें हमें क्या सबक दे रहा है। अब ये तीसरा वाक्य भी यहाँ पे शुरू होगा और हमें देखना ये है कि हमें इससे क्या सबक मिलेगा, और स्पेशली पेरेंट्स के लिए इसमें बहुत खूबसूरत सबक है। अब देखते हैं कि आगाज करते हैं कि क़ौला अलम अक़ुल लका इन्नका लन तस्ततिय माइया सब्रा, कि वो कहने लगे, कौन? खिजर अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे हमरा रहकर सब्र हरगिज नहीं कर सकोगे। अब खिजर अलैहिस्सलाम को भी बार बार वो जब पूछ रहे थे तो वो कहने लगे। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि अगर अब इसके बाद मैं आपसे किसी चीज के बारे में सवाल करूं तो बेशक आप मुझे अपने साथ बिल्कुल ना रखना, यकीनन आप मेरी तरफ से उज़र को पहुंच चुके। फिर दोनों चले एक गांव वालों के पास आकर उनसे खाना तलब किया तो उन्होंने इनकी मेहमान नवाजी से इनकार कर दिया। दोनों ने वहां एक दीवार गिरी हुई देखी तो उसको खिजर अलैहिस्सलाम ने उस दीवार को ठीक कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे कि अगर आप चाहते तो इस पर आप उजरत ले लेते। उसने फिर खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा बस अब ये जुदाई है मेरे और तुम्हारे दरमियान, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम फिर से वैसे ही पूछ रहे थे। अब मैं तुम्हें इन बातों की असलियत बताता हूँ जिस पर तुझसे सब्र ना हो सका।
नंबर 1 ये था कि कश्ती जो चंद चंद मस्कीन बच्चों की थी। अब यहाँ पे देखिए मस्कीन बच्चों की थी ना, तो अल्लाह सुब्हाना ताला कैसे हिफाजत में उनको लेते हैं कि जो दरिया में कामकाज करते थे, मैंने इसमें कुछ तोड़-फोड़ करने का इरादा कर लिया क्योंकि इनके आगे एक बादशाह था जो हर एक सही सालम कश्ती को जबरन ज़ब्त कर लेता था। तो इस वजह से उन्होंने ऐसे किया था। तो अब अगर दूसरा जो वाक़या था याद है जिसमें खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक बच्चे को कत्ल कर दिया था, तो इस बच्चे के माँ बाप ईमान वाले थे। देखिए कि उस बच्चे के वालिदैन ईमान वाले थे। हमें खौफ हुआ कि कहीं ये इन्हें अपनी सरकशी और कुफर से आजिज़ो परेशान ना कर दे, कि उनके माँ बाप के साथ वो इतना उस बच्चे की खातिर, क्योंकि उसको अपना उसका कुफर इस तरह का होगा या वो शिर्क करेगा या वो माँ बाप को इतना तंग करेगा कि उनका भी ईमान खत्म हो जाएगा। तो इस वजह से उन्होंने किया ऐसे। और फिर उन्होंने कहा कि इसलिए हमने चाहा कि इन्हें इनका परवरदिगार इसके बदले इससे बेहतर पाकीज़ा औलाद और उससे ज्यादा मोहब्बत और प्यार करने वाला बच्चा दे। यहाँ पे आप देखिए कि कैसे हमें, क्योंकि पता नहीं होता ना कि हमारे जो जो कुछ भी कभी कोई गम की बात आती है, कभी परेशानी आती है, हम देख नहीं सकते कि इसका अंजाम क्या होगा आखिर में, तो हम परेशान हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला पे जब तवक्कल होता है तो यही होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला किसी के साथ कभी जुल्म नहीं करेंगे, उसका कोई ना कोई अच्छा रिजल्ट आखिर में निकलेगा। और तीसरा वाकया देखिए कितना खूबसूरत है कि दीवार का किस्सा ये है कि इस शहर में 2 यतीम बच्चे हैं जिनका खजाना इनकी इस दीवार के नीचे दफन है। इनका बाप बड़ा नेक शख्स था। गौर कीजिए कि क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे इन बच्चों की मदद कर रहे हैं। बाप फौत हो चुका ना, तो इनका बाप नेक आदमी था। उसकी देखिए वो फौत हो चुका लेकिन उसके नेक अमल उनके बच्चों के सामने आ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तेरे रब की चाहत थी कि ये दोनों यतीम अपनी जवानी की उम्र में आकर अपना ये खजाना तेरे रब की मेहरबानी और रहमत से निकाल लें। मैंने अपनी राय से कोई काम नहीं किया। ये खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैंने अपनी मर्जी से नहीं किया। ये तो असल हकीकत इन वाकयात की है जिन पर आप सब्र ना कर सके। और इसके बाद अब नेक एक बादशाह था जो जुल्करनैन, उसका किस्सा स्टार्ट होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि आप से जुल्करनैन के वाकया ये लोग दरियाफ्त कर रहे हैं, आप इनसे कह दीजिए कि मैं इसका थोड़ा सा हाल तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ कि हमने उसे जमीन में बड़ी कुव्वत दी थी और उसे हर चीज का सामान भी अता किया था। वो एक राह के पीछे लगा, यहाँ तक कि सूरज डूबने की जगह पहुंच गया और उसे एक दलदल के चश्मे में गुरूब होता हुआ पाया। और इस चश्मे को जो उसने देखा था, उसके बारे में कहते हैं कि उस चश्मे के पास एक ऐसी कौम थी कि हमने फरमा दिया कि ए जुल्करनैन, या तो तू उन्हें तकलीफ पहुंचा या इनके बारे में कोई बेहतरीन रवैश इख्तियार कर दे। कि जुल्करनैन को इख्तियार दिया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि तुम जो भी करना चाहते हो तुम कर सकते हो। उसने कहा कि जो जुल्म करेगा उसे तो हम भी सजा देंगे, फिर वो अपने परवरदिगार की तरफ लौटाया जाएगा और अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे इससे भी सख्त अजाब देंगे। हाँ, जो ईमान लाए और नेक अमल किए इसके लिए तो बदले में भलाइयां हैं और हम इसे अपने काम में भी आसानी का हुक्म देते हैं। फिर वो एक और राह चला, यहाँ तक कि जब सूरज निकलने की जगह तक पहुंचा तो उसे एक ऐसी कौम पर सूरज को उसने ऐसी कौम पर पाया, निकलते हुए पाया कि इनके और उसके दरमियान कोई ओट ना थी। वाकया ऐसा ही है कि हमने इसके पास की कुल खबरों का अहाता कर रखा है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फिर एक सफर का सामान में लगा कि मतलब वो आगे आगे सफर कर रहे थे, तो यहाँ तक कि जब 2 दीवारों के दरमियान पहुंचा, इन दोनों के परे उसने एक ऐसी कौम पाई जो बात समझने के करीब ना थी। मतलब उनको लैंग्वेज में भी नहीं समझ आ रही होगी या वो अंडरस्टैंडिंग उनका ऐसा था कि वो कुछ भी बात उनको समझ नहीं आती थी। उन्होंने कहा कि ए जुल्करनैन, जो वहां के जहां पे मिले थे ना, उन लोगों ने कहा कि ए जुल्करनैन, याजूज माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतजाम करें इस शर्त पर कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दे। तो इसके जवाब में उन्होंने क्या कहा कि मेरे इख्तियार में जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे दिया है वो बहुत बेहतर है, तुम सिर्फ कुव्वत और ताकत से मेरी मदद करो, मैं तुम में और इनमें मजबूत हिजाब बना देता हूँ। मुझे लोहे की चादरें ला दो। यहाँ तक कि जब इन दोनों पहाड़ों के दरमियान दीवार बराबर कर दी तो हुक्म दिया कि आग तेज जलाओ, लोहे की इन चादरों को बिल्कुल दहका दो आग में। तो फरमाया तो मेरे पास लाओ इसको दहका कर, ताकि वो पिघला हुआ तांबा इन दीवार पर मैं डाल दूं।
پھر ان میں سے اس دیوار کے اوپر ان لوگوں کی جو جن کے بارے میں انہوں نے کہا تھا نا کہ وہ سننے کی بھی ان کو سمجھ نہیں تھی اور وہ بات اس طرح سے کرتے تھے اور وہ بڑے فسادی تھے، تو اس کے بارے میں اب وہ ان کو خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت بھی نہیں رہے گی اور نہ ہی وہ سوراخ کر سکیں گے۔ کہا یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے، ہاں جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے زمین بوس کر دے گا اس دیوار کو، بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے۔ دیکھیں یہاں پہ ہم قیامت کی نشانی میں پڑھتے ہیں نا کہ جوج مجوج جو ہے وہ واپس وہاں سے دیوار سے نکل آئیں گے، تو یہاں اسی کی طرف اشارہ تھا۔ اور اس دن ہم انہیں آپس میں ایک دوسرے میں گڈمڈ ہوتے ہوئے چھوڑ دیں گے اور سور پھونک دیا جائے گا، بس سب کو اکٹھا کر کے ہم جمع کر لیں گے۔ اس دن ہم جہنم کو بھی کافروں کے سامنے لا کھڑا کریں گے، جن کی آنکھیں میری یاد سے پردے میں تھی اور امر حق سن کر ہی نہیں دیتے تھے۔ کیا کافر یہ خیال کر بیٹھے ہیں کہ میرے سوا وہ میرے بندوں کو اپنا حمایتی بنا لیں گے؟ سنو، ہم نے تو ان کی کافروں کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ کہہ دیجئے کہ اگر تم کہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ با اعتبار اعمال سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے۔ دیکھیے یہاں پہ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اعمال کے حساب سے سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے؟ وہ ہے کہ جن کی دنیاوی زندگی کی تمام تر کوششیں بیکار ہو گئیں، کہ جو دنیا میں جتنا بھی کام کرتے تھے، کبھی وہ یہ بھی تھا کہ وہ دنیا کے لیے بھی کرتے تھے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں بھی کر رہے ہوتے تھے، لیکن ان میں ایک بیماری تھی جو ریاکاری کی بیماری ہوتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اسی گمان میں رہے کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں اور ان کی ملاقات سے کفر کیا، اس لیے ان کے اعمال جو ہے وہ سب کے سب غارت ہو گئے۔ بس قیامت کے دن ہم ان کو کوئی وزن قائم نہیں کریں گے۔ دیکھیں قیامت کے دن تولے جائیں گے نا اعمال، تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو لوگ شو آف کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے کوئی پیمانہ ہی نہیں ہوگا، ان کو تو ان کا کوئی وزن نہیں کیا جائے گا۔ حال یہ ہے کہ ان کا بدلہ جہنم ہے، کیونکہ انہوں نے کفر کیا اور میری آیات کا اور میرے رسولوں کا مذاق اڑایا۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے کام بھی اچھے کیے، یقیناً ان کے لیے فردوس ہے، الفردوس ہے، اور اس کی بڑی اچھی مہمان نوازی ہوگی جہاں وہ ہمیشہ رہا کریں گے، جس جگہ کو بدلنے کا کبھی بھی ارادہ نہیں کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے تو بھی وہ میرے رب کی باتوں کو ختم ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائیں۔ اور کو ہم دیکھیں، یہ اتنی خوبصورت آیت ہے، اس کو میں دوبارہ سے بھی آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں تاکہ ہم اچھے سے اس کو سمجھ سکیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نبی ان کو کہہ دے کہ اگر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے پورے سمندر جتنے بھی ہے نا وہ سیاہی بن جائے تو میرے رب کی جو بھی باتیں ہیں ان کے ختم ہونے سے پہلے ہی وہ سمندر ختم ہو جائے گا، گو ہم اس جیسا اور بھی اس کی مدد کے لیے لے آئے۔ آپ کہہ دیجئے کہ میں تو تم جیسا ہی انسان ہوں، ہاں میری جانب وحی کی جاتی ہے کہ سب کا معبود صرف ایک ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے۔ تو جسے بھی اپنے پروردگار سے ملنے کی آرزو ہوگی تو اسے چاہیے کہ نیک اعمال کرے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی خوبصورت آیات ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے تو بھی میرے رب کی باتوں کو ختم ہونے سے پہلے ہی وہ سمندر ختم ہو جائے، گو ہم ان جیسے اور بھی ان کی مدد کے لیے لے آئے۔ اللہ اکبر۔ اور آپ کہہ دیجئے کہ میں تو تم جیسا ایک انسان ہوں، ہاں میری جانب وحی کی جاتی ہے کہ سب کا معبود صرف ایک ہی معبود ہے۔ تو جسے اپنے پروردگار سے ملنے کی آرزو ہو اسے چاہیے کہ نیک اعمال کرے اور اپنے پروردگار کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ الحمدللہ۔ یہاں پہ سورۃ الکہف جو ہم پڑھے تھے اس کا وہ ختم ہوتی ہے۔ ہم نے جو بھی سبق سیکھے، دیکھیے سب سے بڑی بات ہے کہ اگر پیرنٹس کے لیے بہت اچھے سبق تھے کہ ماں باپ نیک ہوتے ہیں تو کیسے ان کی اولاد کے آگے وہ چیزیں آتی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو سنبھال لیتے ہیں۔ کبھی یہ مت سوچیے گا کہ اب تو عمر بڑی ہو گئی اب کیا کریں، اب تو بچوں کی شادیاں ہو گئی اب سمجھ آئی ہے، تو کبھی ایسی باتیں سن کے ڈپریشن ہوتا ہے۔ اور اکثر ہم لوگ یہ سنتے ہیں کہ دیکھو نا جب سمجھ آئی تو اس وقت تک تو بچے بھی بڑے ہو گئے تھے، کیونکہ ہمیں درد تو سارا بچوں کا ہی ہوتا ہے نا۔
تو اب یہ جب ہم آیت پڑھتے ہیں تو پھر دل کو بڑی تسلی ہوتی ہے کہ ماں باپ کا کام ہے، پھر دعائیں کریں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو تقدیر کے فیصلے بھی بدل دیتے ہیں نا، تو ہم جب دعائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری قبول کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے بچوں کے سامنے وہ سب نیک۔ اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ مریم کو۔ سورۃ مریم مکی سورہ ہے، اس میں 98 آیات ہیں اور 6 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کاف ہا یا عین صاد، یہ حروف مقطعات ہیں، اور یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی۔ اور کیا مہربانی تھی کہ جبکہ اس نے اپنے رب کو چپکے دعا کی تھی کہ اے میرے پروردگار، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور میرا سر بڑھاپے کی وجہ سے بھڑا کٹا ہے، لیکن میں کبھی بھی تجھ سے دعا مانگ کے محروم نہیں رہا۔ کتنی خوبصورت دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ میں جب بھی آپ سے دعا کیا یا رب العالمین، آپ نے کبھی مجھے محروم نہیں کیا۔ مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت داروں کا ڈر ہے، میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا کر جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب علیہ السلام کے خاندان کا بھی جانشین، اور میرے رب تو اسے مقبول بندہ بنا دے۔ دیکھیں اولاد کی دعا کیوں مانگ رہے ہیں کہ میرے بعد اس دین کو آگے نئی اگلی نسل تک لے جانے والا ہو جائے، کیونکہ ان کو یہ تھا کہ میری جو خاندان والے ہیں وہ اس دین کو شاید آگے اس طرح سے نہ لے جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے زکریا، ہم تجھے ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے۔ ہم نے اس سے پہلے اس کا نام اور کسی کا یہ نام نہیں رکھا۔ دیکھیں بچے کی دعا کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نام کے ساتھ بچہ دے دیا، اور زکریا علیہ السلام کہنے لگے کہ اے میرے رب، میرے ہاں لڑکا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں خود بڑھاپے کی انتہائی ضعف کو پہنچ چکا ہوں۔ دیکھیے دعا مانگتے ہوئے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم دعا ایک دم سے جذباتی ہو کے نا دعا مانگنا شروع ہو جاتے ہیں کسی چیز کی، اور جب وہ ایکچولی ہونا شروع ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے۔ تو بالکل ایسے تھا کہ زکریا علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں، اس وقت انہوں نے نہیں یہ بات سوچی کہ میں بوڑھا ہوں، میری بیوی بانجھ ہے، لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوشخبری دی تو کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وعدہ اسی طرح ہو چکا، تیرے رب نے فرما دیا کہ مجھ پر تو یہ بالکل آسان ہے، اور تو خود جبکہ کچھ نہ تھا تو تجھے بھی تو پیدا کر چکا۔ کہنے لگے کہ میرے پروردگار میرے لیے کوئی علامت مقرر فرما۔ ارشاد ہوا کہ تیرے لیے علامت یہ ہے کہ باوجود بھلا چنگا ہونے کے 3 راتوں تک تو کسی سے بات نہیں کر سکے گا۔ اب زکریا علیہ السلام اپنے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آ کر انہیں اشارہ کرتے ہیں کہ تم صبح شام اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو۔ دیکھیں کتنی خوبصورت اس میں میسج ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ 3 راتوں تک اب تم بات نہیں کر سکو گے۔ کوئی اور انسان ہوتا وہ کہتا ہے چلو جی میری تو چھٹی ہوگی، اتنے دن میں جا کے اور کام کروں، اب تو میں بات ہی نہیں کر سکتا، میں نے کیا دعوت دینی ہے اللہ کی۔ لیکن یہاں پہ دیکھیے کہ فوراً نکلے گھر سے اور اشاروں سے لوگوں کو کہا کہ اللہ کی تسبیح بیان کرو۔ اے یحییٰ، میری کتاب کو مضبوطی سے تھام لے، اور ہم نے اسے لڑکپن میں ہی دانائی عطا فرما دی، اور اپنے پاس سے شفقت اور پاکیزگی بھی اور پرہیزگار شخص تھا، اور اپنے ماں باپ سے نیک سلوک کرنے والا تھا، اور سرکش اور گناہگار نہ تھا۔ اس پر سلام ہے جس دن پیدا ہوا اور جس دن وہ مرے اور جس دن وہ دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا۔ اس کتاب میں مریم کا بھی واقعہ بیان کرو۔ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے ایک دعا مانگی تھی اور کتنی خوبصورتی سے کہ ایسے کہتے ہیں نا کہ ڈھیروں ڈھیر دے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی۔ اور آگے اب مریم علیہ السلام کا قصہ آتا ہے کہ ان کا قصہ بیان کرو جبکہ وہ اپنے گھر کے لوگوں سے علیحدہ ہو کر مشرقی جانب آئی اور ان لوگوں کی طرف سے پردہ کر لیا، اور پھر ہم نے اس کے پاس اپنی روح جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، بس وہ ان کے سامنے پورا آدمی کی طرح ظاہر ہوا۔ وہ کہنے لگی کہ میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، اگر تو کچھ بھی تیرے اندر اللہ کا ڈر ہے۔ اس نے جواب دیا کہ میں تو اللہ کا بھیجا ہوا قاصد ہوں، تجھے ایک پاکیزہ لڑکے کی خوشخبری دیتا ہوں۔ کہنے لگی کہ بھلا میرے ہاں بچہ کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ مجھے تو کبھی کسی انسان نے ہاتھ بھی نہیں لگایا، اور نہ ہی تو میں بدکار ہوں۔ تو اس فرشتے نے آگے سے کہا کہ اس نے کہا کہ بات بھی یہی ہے، لیکن تیرے پروردگار کا ارشاد ہے کہ وہ مجھ پر بہت آسان ہے، ہم تو اسے لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں گے اور اپنی خاص رحمت سے، اور یہ ایک طے شدہ بات ہے۔ دیکھیں کتنی بڑی آزمائش تھی، اور مریم علیہ السلام کے صبر آپ دیکھیے کہ کس طرح سے وہ صبر کرتی ہیں ان سارے معاملات میں۔
تو اللہ सुब्हान तआला कहते हैं बस वो हमल से हो गई और उसी वजह से कि वो यकसू होकर एक दूर की जगह चली गई, फिर दर्द-ए-ज़ा से एक खजूर के तने के नीचे आ गई, बोली काश मैं इससे पहले मर जाती। अब उनको ये डर था कि मैं लोगों को क्या जवाब दूंगी कि मैं कैसे, ये बच्चा कौन है, और लोगों की याद से भी मैं भूली बसरी हो जाती। और इतने में एक नीचे से आवाज आई कि परेशान ना हो, तेरे रब ने तेरे पांव के नीचे एक चश्मा जारी कर दिया है। फरिश्ते ने उनको जवाब दिया और इस खजूर के तने को अपनी तरफ हिला, ये तेरे सामने पकी और ताजा खजूरें गिरा देगा। अब चैन से खा पी और आंखें ठंडी रख। अगर तुझे कोई इंसान नजर पड़ जाए तो कह देना कि मैं अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से रोजे में हूँ, मैं आज किसी शख्स से बात नहीं करूंगी। अब हजरत ईसा अलैहि सलाम को लिए हुए वो अपनी कौम के पास आती हैं। अब देखें उस वक्त उनकी क्या हालत होगी। के पास आती हैं, सब कहने लगे कि मरियम तूने बड़ी बुरी हरकत की, ए हारून की बहन, ना तो तेरा बाप बुरा आदमी था और ना ही तेरी माँ बदकार थी। मरियम ने अपने बच्चे की तरफ इशारा किया। सब कहने लगे कि लो भला देखो, अब इस गोद के बच्चे से कौन बात करे। बच्चा बोल उठा कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मैंने अपनी अल्लाह सुब्हान तआला ने मुझे किताब अता फरमाई है और मैं उसका पैगंबर हूँ, और उसने मुझे बहुत बाबरकत किया है जहां कहीं भी मैं हूँ, और उसने मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म दिया है जब तक भी मैं जिंदा हूँ, और उसने मुझे अपनी वालिदा का खिदमत गुजार बनाया। देखिए यहाँ पे बाप का नाम नहीं है क्योंकि उनके बाप नहीं थे, तो अल्लाह सुब्हान तआला ने यहाँ पे बताया कि उसने मुझे अपनी वालिदा का खिदमत गुजार बनाया और मुझे सरकश और बदबख्त नहीं किया, और मुझ पर मेरी पैदाइश के दिन, मेरी मौत के दिन और जिस दिन मैं दोबारा उठाया जाऊंगा सलाम ही सलाम है। यह है सही वाकया ईसा इब्ने मरियम का, और यही है वो हक बात जिसमें ये लोग शक व शुबा करते हैं। अल्लाह सुब्हान तआला के लिए औलाद का होना लायक नहीं है, वो तो बिल्कुल पाक है। वो जब किसी काम का करने का इरादा करता है तो वो कहता है हो जा, और वो बस हो जाती है। मेरा और तुम सब का परवरदिगार सिर्फ अल्लाह है, तुम सब इसी की इबादत करो, यही सीधी राह है। फिर ये फिरके आपस में इख्तलाफ करने लगे। बस काफिरों के लिए वैल है और बड़े दिन की और बुरे दिन की सजा की उनको खबर सुना दो। क्या खूब देखने सुनने वाले होंगे उस दिन जबकि हमारे सामने हाजिर होंगे, लेकिन आज तो ये जुल्म की गुमराहियों में पड़े हुए हैं, तो इन्हें इस रंजो अफसोस के दिन का डर सुना दे जबकि काम अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा और ये लोग गफलत और बेईमानी में रह जाएंगे। खुद जमीन के और तमाम जमीन वालों के वारिस हम ही होंगे और सब लोग हमारी ही तरफ लौटाए जाएंगे। इस किताब में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान कर, बेशक वो बड़ा सच्चाई वाला पैगंबर था, जबकि उन्होंने अपने बाप से कहा कि ए अब्बा जान, आप इनकी पूजा पाठ क्यों कर रहे हैं जो ना सुनते हैं, ना देखते हैं, ना आपको कोई फायदा पहुंचा सकते हैं। अब देखिए कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों ये किस्से बता रहे हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब मक्का में आखिरी दौर था जिसमें उनको लोग इतनी तकलीफ दे रहे थे, उनकी जान के पीछे आ गए थे, तो अल्लाह सुब्हान तआला उनको तसल्लियां दे रहे हैं कि देखो आपसे पहले भी जो पैगंबर पैगाम लेके आए थे उनके साथ तो बहुत ज्यादा उनको तकलीफें दी गई थी। आप हिम्मत मत हारिएगा और आप अपने आप के इरादे जमाए रखें। और आगे अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि मेरे मेहरबान बाप, ये कौन कह रहे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम। मेरे मेहरबान बाप, आप देखिए मेरे पास वो इल्म है जो आपके पास आया नहीं है, और आप मेरी ही माने, मैं बिल्कुल सीधी राह की तरफ आपकी रहबरी करूंगा। और फिर आगे कहते हैं मेरे अब्बा जान। देखिए मुसलसल आयात में इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप से कैसे बात कर रहे हैं, बार बार जैसे कहते हैं ना, ऐ मेरे अब्बा जान, ऐ मेरे अब्बा जान, प्यार से उनको समझा रहे हैं, ऐ मेरे अब्बा जान आप शैतान की पूजा से बाज आ जाएं। शैतान तो रहम और करम करने वाले अल्लाह सुब्हान तआला का बड़ा ही नाफरमान है। अब्बा जान मुझे खौफ लगा हुआ है कि कहीं आप पर कोई अजाब इलाही ना आ पड़े और आप शैतान के साथी ना बन जाए। और उनके बाप ने जवाब दिया कि इसके जवाब दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि क्या तू हमारे माबूदों से रूगर्दानी कर रहा है? सुन, अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे पत्थरों से मार डालूंगा, और जा एक मुद्दत तक मुझसे अलग हो जा। कहा अच्छा तुम पर सलाम हो। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप को कहते हैं कि आप पर सलाम हो, मैं तो अपने परवरदिगार से तुम्हारी बख्शिश की दुआ करता रहूंगा।
اور وہ مجھ پر ہر درجہ مہربان ہے۔ میں تو تمہیں بھی اور جن جن کو تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہو انہیں سب کو چھوڑ چکا، صرف اپنے پروردگار کو پکارتا رہوں گا۔ مجھے یقین ہے کہ میں اپنے پروردگار سے دعا مانگ کر کبھی محروم نہیں رہوں گا۔ جب ابراہیم علیہ السلام ان سب کو اور اللہ کے سوا ان کے سب معبودوں کو چھوڑ چکے تو ہم نے انہیں اسحاق و یعقوب عطا کیے۔ دیکھیے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبری دی۔ اب پھر سے سنیے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے ان سب کو اور اللہ کے سوا جتنے بھی ان کے معبود تھے ان کو چھوڑ چکے تو ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو اسحاق و یعقوب علیہ السلام عطا فرمائے اور دونوں کو نبی بنا دیا، اور ان سب کو ہم نے اپنی بہت سی رحمتیں عطا فرمائی اور ہم نے ان کا ذکر جمیل کو بلند درجہ کر دیا۔ اور اس قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی کر، جو چنا ہوا اور رسول اور نبی تھا۔ ہم نے اسے طور کی دائیں جانب سے ندا کی اور راز گوئی کرتے ہوئے اسے قریب کر لیا، اور اپنی خاص مہربانی سے اس کے بھائی کو نبی بنا کر عطا فرمایا۔ اس کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ بھی بیان کر، وہ بڑا ہی وعدے کا سچا تھا اور تھا بھی رسول اور نبی، اور اپنے گھر والوں کو برابر نماز و زکوٰۃ کا حکم دیتا تھا، اور تھا بھی اپنے پروردگار کی بارگاہ میں پسندیدہ اور مقبول۔ اور اس کتاب میں ادریس علیہ السلام کا ذکر بھی بیان کر، وہ بھی بڑا نیک کردار پیغمبر تھا، ہم نے اسے بلند مقام پر اٹھا لیا۔ یہی وہ انبیاء ہیں جس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فضل و کرم کیا، جو اولاد آدم میں سے ہیں اور ان لوگوں کی نسلوں میں سے ہیں جنہیں ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں چڑھا لیا تھا، اور اولاد ابراہیم اور یعقوب سے اور ہماری طرف سے راہ یافتہ اور ہمارے پسندیدہ لوگوں میں سے ہیں۔ ان کے سامنے جب اللہ رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو یہ سجدے میں گرتے اور روتے اور گر گڑاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ پھر ان کے بعد ایسے نخلف لوگ پیدا ہوئے کہ انہوں نے نماز ضائع کر دی اور نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے، سو ان کے نقصان ان کے آگے آگے۔ وجہ سے اس کے کہ جو توبہ کر لے اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کریں، ایسے لوگ جنتوں میں جائیں گے، ان کو ذرا بھی حق تلفی نہیں کی جائے گی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ ہمیشگی والی جنتوں میں جن کا غائبانہ وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے بندے سے کیا، بے شک اس کا وعدہ پورا ہونے والا ہے۔ وہ لوگ وہاں کوئی لغو بات نہ سنیں گے، صرف سلام ہی سلام سنیں گے، اور ان کے لیے وہاں صبح شام کا رزق ہوگا۔ یہ ہے وہ جنتیں جن کا وارث ہم اپنے ان بندوں کو بنا دیں گے جو متقی ہوں گے۔ اور متقی کی آپ نے دیکھا، جب ہم نے پہلا پارہ پڑھا تھا تو اس میں متقی کی کیا نشانی تھی، وہ اب ذرا واپس کھول کے دیکھے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کن کو وارث بنائے گا جنتوں کا۔ اور پھر اس کے بعد کہتے کہ ہم بغیر تیرے رب کے حکم کے اتر نہیں سکتے۔ یہ اب جبرائیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا تھا کہ کیونکہ وہی لے کے آتے تھے، اور اس کے علاوہ اگر کبھی دیر ہو جاتی تھی، ان کا دل ہوتا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ مجھ سے ملاقات کریں۔ تو جب انہوں نے اپنی یہ خواہش کا اظہار کیا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہم بغیر تیرے رب کے حکم کے اتر نہیں سکتے، ہمارے آگے پیچھے اور ان کے درمیان کی کل چیزیں اسی کی ملکیت میں ہیں۔ تیرا پروردگار بھولا ہوا نہیں ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ وہ آپ کو بھولے ہوئے نہیں ہیں۔ آسمان کا، زمین کا اور جو کچھ اس کے درمیان ہے سب کا رب وہی ہے، اور تو اسی کی بندگی کر اور اسی کی عبادت پر جم جا۔ کیا تیرے علم میں اس کے ہم نام ہم پلہ کوئی اور بھی ہے؟ انسان کہتا ہے کہ جب میں مر جاؤں گا تو کیا پھر زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا؟ کیا یہ انسان اتنا بھی یاد نہیں رکھتا کہ ہم نے اسے اس سے پہلے پیدا کیا، حالانکہ وہ کچھ بھی نہیں تھا؟ تیرے پروردگار کی قسم، ہم انہیں اور شیطان کو جمع کر کے ضرور جہنم کے گرد گھٹنوں کے بل گرا دیں گے، اور وہ وہاں پہ ان کو حاضر کر لیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر ہم ہر گروہ سے انہیں الگ نکال کھڑا کریں گے جو اللہ رحمان سے بہت اکڑ کر پھرتے ہیں۔ پھر ہم انہیں بھی خوب جانتے ہیں جو جہنم کے داخلے سے زیادہ سزاوار ہے۔ اللہ اکبر۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، اب یہاں پہ پل صراط کی بات ہو رہی ہے کہ تم میں سے ہر ایک کو وہاں ضرور وارد ہونے والے، کہ ہر ایک کو، جب انسان نے جو جنت میں بھی جائے گا جو جہنم میں بھی جائے گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ تم میں سے ہر ایک وہاں ضرور وارد ہونے والا ہے۔ یہ تیرے پروردگار کے ذمہ قطعی فصیل امر ہے۔ پھر ہم پرہیزگاروں کو تو بچا لیں گے اور نافرمانوں کو اس میں گھٹنے کے بل گرا ہوا چھوڑ دیں گے۔ جب اس کے سامنے ہماری روشن آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو کافر مسلمان سے کہتے ہیں، بتاؤ تم
हाँ बताओ हम तुम दोनों जमातों में से किसका मर्तबा ज्यादा है और किसकी मजलिस शानदार है। मतलब वो तकाबल करते हैं कि देखो तुम मुसलमान हो तो तुम्हारे पास तो कुछ है भी नहीं है, देखो काफरों को तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना अनायत किया हुआ है, तो फिर कौन तुम में से बेहतर है। तो हम तो इनसे पहले बहुत सी जमातों को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इसी तरह से गारत कर चुके जो साजो सामान और नाम में बड़ी ऊंची थी और बढ़ चढ़ कर ऐसी चीजें किया करती थी। कह दीजिए कि जो गुमराही में होता अल्लाह रहमान इसकी खूब लंबी मोहलत देता है, जो गुमराही में होता है अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको बहुत लंबी मोहलत देते हैं, यहाँ तक कि वो इन चीजों को देख ले जिनका वादा उनसे किया गया है, यानी अजाब या क़यामत को। और उस दिन इनको सही तौर पर मालूम हो जाएगा कि कौन बड़े मर्तबे वाला है और किसका जत्था कमजोर है। और हदायत याफ्ता लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला हदायत में और बढ़ा देता है। और बाकी रहने वाली नेकियां तेरे रब के नजदीक सवाब के लिहाज से और अंजाम के लिहाज से यही है कि इंसान नेक अमल करे। क्या तूने ऐसा भी देखा जिसने हमारी आयातों से कुफ्र किया और कहा कि हमें कि मुझे तो माल और औलाद की जरूर अल्लाह सुब्हानहू तआला जरूर ही देगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क्या वो गायब पर मतला है, क्या अल्लाह का कोई वादा ले चुका? हरगिज नहीं। ये जो भी कह रहे हैं हम इसे जरूर लिख लेंगे और उनके लिए अजाब बढ़ाए चले जाएंगे। और जिन चीजों को ये कह रहे हैं इसे हम इसके बाद ले आएंगे और ये तो बिल्कुल अकेला ही हमारे सामने आ जाएगा। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा दूसरे माबूद बना रखे कि वो इनके लिए बाइसे इज्जत है। लेकिन अगर ऐसा हरगिज होना नहीं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं लेकिन ऐसा तो हरगिज नहीं होना, वो तो इनकी पूजा से मुनकिर हो जाएंगे और उल्टे इनके दुश्मन बन जाएंगे क़यामत के दिन। क्या तूने नहीं देखा कि हम काफिरों के पास किस तरह से शैतानों को उनके पीछे लगा देते हैं जो उन्हें खूब उकसाते हैं। तो उनके बारे में जल्दी ना कर, हम तो खुद इनके लिए मुद्दत शुमारी कर रहे हैं। जिस दिन हम परहेजगारों को अल्लाह रहमान की तरफ बतौर मेहमान जमा करेंगे और गुनाहगारों को सख्त प्यास की हालत में जहन्नम की तरफ हाँके ले जाएंगे, किसी को शफाअत का इख्तियार ना होगा सिवाय उनके जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ कौल और करार ले लिया होगा। और फिर काफिर क्या कहेंगे कि इनका कौल तो ये है कि अल्लाह रहमान ने भी औलाद इख्तियार कर रखी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इनकी ये बात कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क कहते थे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने औलाद रखी है, यकीनन तुम बड़ी ही बुरी और भारी चीज लाए हो। करीब है कि इस कौल की वजह से आसमान फट जाए और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ औलाद बनाते हैं। शान अल्लाह सुब्हानहू तआला की ये लायक नहीं है कि अल्लाह की कोई औलाद हो। आसमान और जमीन में जो कुछ है सब के सब अल्लाह के गुलाम बनकर आने वाले हैं। इन सबको इसने घेर रखा है और सबको पूरी तरह गिन भी रखा है। ये सारे के सारे क़यामत के दिन अकेले उसके सामने हाजिर हो जाएंगे। बेशक जो ईमान लाए हैं, जिन्होंने नेक अमल किए हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत को पाएंगे। हमने इस कुरान को तेरी जुबान में बहुत आसान कर दिया है कि तू इसके जरिए से परहेजगारों को खुशखबरी दे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हमने इनसे पहले बहुत सी जमातें तबाह कर दी, क्या इनमें से एक भी आहट ऐसी है जो तू सुन सकता है या किसी की भिनक भी तेरे कान में पड़ती है? तो इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला अब यहाँ पे हमारी आयत खत्म, हमारी सूरह खत्म होती है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम सूरह ताहा का आगाज करते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सूरह ताहा मक्की सूरह है, इसमें 135 आयात हैं और 8 रुकू है। तोहा, और ये है हरूफ मुक़त्तात। अभी जहाँ जहाँ हम पढ़ रहे हैं वही आपको सबको पता ही है कि हरूफ मुक़त्तात क्या होते हैं। हमने ये कुरान तुझ पर इसलिए नहीं उतारा कि तू मुशक्कत में पड़ जाए, बल्कि उसकी नसीहत के लिए है जो अल्लाह से डरता है। और उसका उतारना उसकी तरफ से है जिसने जमीन को और बुलंद आसमान को पैदा किया, जो रहमान है और अर्श पर कायम है, जिसकी मलकियत आसमान और जमीन और इन दोनों के दरमियान हर चीज पर है। अगर तू ऊंची बात कहे तो वो हर पोशीदा को बल्कि पोशीदा से पोशीदा चीजों को बखूबी जानता है। वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, बेहतरीन नाम उसी के हैं। तुझे मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा भी मालूम है, जबकि उसने आग देखकर अपने घर वालों से कहा कि तुम जरा सी देर ठहर जाओ
مجھے آگ دکھائی دی ہے، بہت ممکن ہے کہ اس میں سے میں کوئی انگارہ تمہارے پاس لاؤں یا اس آگ سے کوئی میں راستے کی تلاش کر سکوں۔ بس وہ وہاں پہنچے تو آواز دی گئی کہ اے موسیٰ، یقیناً میں تیرا پروردگار ہوں، تو اپنی جوتیاں اتار دے کیونکہ تو پاک وادی طویٰ میں ہے۔ دیکھیے الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے میں ایسی آیات پڑھتے ہوئے ذہن میں خیال آتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آواز دی ہوگی تو اس وقت ان کا کیا حال ہوگا، کیسی وہ شان ان کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے بات کی، اور میں نے تجھے منتخب کر لیا، اب جو وحی کی جائے گی اسے کان لگا کر سن، بے شک میں ہی تیرا اللہ ہوں، میرے سوا عبادت کے لائق اور کوئی نہیں، اور مجھے میری ہی عبادت کر اور میری یاد میں نماز قائم کر۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں کہ قیامت یقیناً آنے والی ہے جسے میں پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہر شخص سے وہ بدلہ دیا جائے اس شخص کو جو اس نے اس دنیا میں کوشش کی ہے۔ دیکھیں کہ قیامت کے ریزن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں یہ بتا دی کہ قیامت اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ قائم کرنے والے ہیں کہ اس دن ہر انسان کو اس کا بدلہ ملے گا، جو نیک کام کرتے ہیں ان کو نیکی کا بدلہ ملے گا، انشاءاللہ وہ جنت الفردوس میں جائیں گے۔ بس اب ان کو یقین سے تجھے کوئی ایک ایسا شخص روک نہ دے جو اس پر ایمان نہ رکھتا ہو اور اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہو، ورنہ تو ہلاک ہو جائے گا۔ اے موسیٰ تیرے اس دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ جواب دیا کہ یہ میری لاٹھی ہے جس سے میں ٹیک لگاتا ہوں اور جس سے میں اپنی بکریوں کے لیے جھاڑتا بھی ہوں، یعنی پتے جھاڑتے تھے، اور اس سے مجھے اور بھی بہت سے فائدے ہیں۔ فرمایا اے موسیٰ اپنے ہاتھ سے اسے نیچے ڈال دے، اور وہ ڈالتے ہی سام بن کر دوڑنے لگی۔ فرمایا بے خوف ہو کر اسے پکڑ لے، ہم اسے ایسے ہی پہلی صورت میں دوبارہ کر لیں گے، اور اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لے، وہ سفید چمکتا ہوا نکلے گا، لیکن بغیر کسی عیب اور روک کے۔ یہ دوسرا معجزہ ہے، اور یہ اس لیے کہ ہم تجھے اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں۔ اب تو فرعون کی طرف سے، اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام آگ لینے گئے، وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نبوت دے دی، بلکہ اپنی خود اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے بات بھی کی، اور اب کیا کہہ رہے ہیں کہ تم فرعون کے پاس ہے۔ آپ فرعون کے پاس کیسے وہ آپ سوچے ذرا موسیٰ کی اس وقت کیا حالت ہوگی کہ فرعون جس سے ان کا ڈر کے وہ بھاگے تھے، کیونکہ ان سے قتل خطا ہو گیا تھا نا، تو بھاگے تھے، اور ان کو پتہ بھی تھا کہ فرعون کا روب و دبدبہ کیا ہے اور وہ کیا کر سکتا ہے۔ تو اب تو فرعون کی طرف جا، اس نے بڑی سرکشی مچا رکھی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کیا کہا، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتے ہیں کہ اے میرے پروردگار میرا سینہ کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات اچھے سے سمجھ سکیں۔ اسی لیے یہی دعا میں ہر دفعہ پڑھتی ہوں اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یا رب العالمین جو پیغام آپ کا ہے جو میں سنانے کی جسارت کر رہی ہوں، مجھے بھی اور آپ لوگوں کو بھی ہمارے سینے میں یہ پیغام اتر جائے اور ہمیں آسانی سے سمجھ آ جائے کہ ہمارا رب ہمیں کیا پیغام دیتا ہے۔ یعنی میرے بھائی، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتے ہیں اور میرا وزیر میرے کنبے میں سے کر دے، یعنی میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو، تو اس سے میری کمر کس دے اور اسے میرا شریک بنا دے۔ اب کیوں مانگ رہے تھے ہارون علیہ السلام کو اپنے ساتھ؟ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام سے بات وہ ہکلاتے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں فرعون کے پاس جاؤں گا تو مجھے میرے بھائی کو میری مدد کے لیے ساتھ بھیج دے، تاکہ ہم دونوں پھر دیکھیں بکثرت تیری تسبیح بیان کریں اور بکثرت تجھے یاد کریں، بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تیرے تمام سوالات پورے کر دیے گئے، ہم نے تجھ پر ایک پھر پہلے بھی احسان کیا تھا جبکہ ہم نے تیری ماں کو وہ الہام کیا جس کا ذکر اب ہم کر رہے ہیں کہ تو اسے صندوق میں بند کر کے دریا میں چھوڑ دے، پھر دریا اس کنارے ڈال دے۔ اور وہ میرا دیکھیے اب یہاں پہ جو واقعہ بیان ہو رہا ہے اس کو میں تھوڑا سا بتا دیتی ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں جو تھی اس زمانے میں فرعون نے حکم دے دیا ہوا تھا کہ جو بچہ پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے گا، لڑکوں کو قتل کر دیتے تھے، لڑکیوں کو چھوڑ دیتے تھے۔ اب کیا ہوا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے ان کو چھپایا ہوا تھا، جیسے وہ ان کی آرمی جو بھی تھی وہ دیکھنے آتی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو القاء کیا تھا کہ وہ کیا کہتی تھی کہ بھاگ کے جا کے نا سمندر کے جو بھی ساتھ تھا وہ پانی کے اندر ان کو اس نے جیسے ایک ہوتا ہے نا چھوٹی سی ٹوکری سے بنا دیتے ہیں، اس کے اندر ان کو ڈال کے تو باندھ دیتی تھی۔ تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس وقت کیا ہوا تھا کہ جب وہ گئی ہیں تو وہ ڈر کے مارے جب وہ واپس بھاگی ہیں تو انہوں نے اس کو ٹائی نہیں کیا، اور وہ جس میں انہوں نے اس پہ ٹوکری میں ان کو ڈالا تھا وہ پانی کے اندر بہنا شروع ہو گئی تھی۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی ماں کو القاء کیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے
कि तू इसे संदूक में बंद करके दरिया में छोड़ दे, बस दरिया इसे किनारे ले डालेगा और मेरा और खुद उसका दुश्मन उसे ले लेगा। कि दुश्मन कौन था? कि फिरौन जो है वो उसको उठा लेगा, और मैंने अपनी तरफ की खास मोहब्बत और मकबूलियत उस पर डाल दी है ताकि तेरी परवरिश मेरी आंखों के सामने की जाए। याद कर जब तेरी बहन चल रही थी और कह रही थी कि अगर तुम कहो तो मैं उसे बता दूं जो उसकी निगरानी करे। अब हुआ क्या था कि मूसा अलैहिस्सलाम जैसे फिरौन के दरबार के सामने कहते हैं कि वहां पे वो जाके ठहर गया था, जो भी जिस भी वो टोकरी के अंदर थे, उन्होंने उसको उठा लिया और उनकी बीवी ने उसको कहा कि ये इतना प्यारा बच्चा है तो हम इसको अडॉप्ट कर लेते हैं, क्योंकि उनकी अपनी औलाद नहीं थी उस वक्त तक। तो वहां पे क्या हुआ था कि जब मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने लिया तो वो दूध नहीं पीते थे, वो रो रहे थे। तो एक पूरे महल में एक शोर हो गया कि अब क्या करे। तो वहां पे उनकी बहन क्योंकि साथ साथ जा रही थी, तो वहां से उसने ये कहा कि मैं ऐसी औरत को जानती हूँ कि जो उसकी परवरिश कर सकती है, वो उसको दूध पिला सकती है। तो उसकी खातिर जब उनकी माँ को बुलाया गया, देखिए वो माँ के दिल को कैसे अल्लाह सुब्हान तआला ने चैन दिया कि अपने बच्चों को भी दूध पिलाने को उनको मिल गया, उसकी टेक केयर करने को भी मिल गया, और फिर दरबार से बेइंतहा उनको तोहफे भी मिलते थे। तो यहाँ पे उसी का जिक्र हो रहा है कि याद कर जब तेरी बहन चल रही थी और कह रही थी कि अगर तुम कहो तो मैं उसे बता दूं जो इसकी निगरानी करे। इस तदबीर से हमने तुझे फिर तेरी माँ के पास पहुंचाया कि इसकी आंखें ठंडी रहें और वो गम ना करे। और तूने एक शख्स को मार डाला था, ये खता वाला जो मुक्का मारा था ना, यहाँ पे उसका जिक्र है। इस पर भी हमने तुझे गम से बचाया, गर्ज हमने तुझे अच्छी तरह आजमा लिया। फिर तू कई साल तक मदियन के लोगों में ठहरा रहा। फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं फिर तकदीर इलाही के मुताबिक ए मूसा तू वापस आया और मैंने तुझे खास अपनी जात के लिए पसंद फरमा लिया। अल्लाह अकबर, कितनी खूबसूरत बात है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मैंने तुझे खास अपनी जात के लिए पसंद फरमा लिया। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी इसी तरह अपने लिए पसंद फरमा ले। अब तू अपने भाई समेत मेरी निशानियां हमरा लिए हुए जा और खबरदार मेरे जिक्र में सुस्ती ना करना। देखिए उनको फिरौन के दरबार में भेज रहे हैं, लेकिन साथ कह रहे हैं कि वहां पे जाके तो मेरी निशानियां दिखाएगा, लेकिन मेरे जिक्र से सुस्ती ना करना, क्योंकि जिक्र ही तो ताकत बख्शता है ना। तुम दोनों फिरौन के पास जाओ और उसने बड़ी सरकशी की है, इसे नरमी से समझाओ कि शायद वो समझ जाए या डर जाए। दोनों ने कहा कि ए हमारे रब, हमें खौफ है कि कहीं फिरौन जो है हमें कोई ज्यादती ना हमारे साथ करे या अपनी सरकशी में ना बढ़ जाए। जवाब मिला कि तुम खौफ ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूं और सुनता और देखता हूं। तुम इसके पास जाकर कहो कि हम तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से आए हैं, तो हमारे साथ बनी इसराइल को भेज दे, इनकी सजाएं मौकूफ कर दे। हम तो तेरे पास तेरे रब की तरफ से निशानियां लेकर आए हैं और सलामती इसी में है कि तू हदायत को कबूल कर ले। और हमारी तरफ वही की गई है कि जो झुटलाए और रूगर्दानी करेगा इसके लिए बड़ा अजाब है। अब देखिए फिरौन के दरबार में जाके मूसा और उसके भाई ये बात कर रहे हैं और उस वक्त उनका अंदर से क्या हाल हो रहा होगा। और लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला से क्योंकि उनकी बात हुई थी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको सकीनत उतारी होगी डेफिनेटली उनके दिल में। और फिरौन ने पूछा कि ए मूसा, तुम दोनों का रब कौन है? क्योंकि फिरौन तो ये कहता था ना कि मैं रब हूं। तो जवाब दिया कि हमारा रब वो है जिसने हर एक को इसकी खास सूरत शक्ल अता फरमाई है और उसको सही राह दिखाई है। उसने कहा कि अच्छा ये तो बता कि अगले जमाने वालों का हाल फिर क्या होगा। जवाब दिया कि इसका इल्म मेरे रब के यहाँ किताब में मौजूद है। ना तो मेरा रब गलती खाता है ना ही भूलता है। उसी ने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बनाया और उसने तुम्हारे लिए चलने के रास्ते बनाए, और आसमान को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हारे लिए आसमान से पानी बरसाया। फिर इस बरसात की वजह से मुख्तलिफ किस्म के पैदावार उसने पैदा की। तुम खूब खाओ और अपने चौपाओं को भी चुराओ। कोई शक नहीं कि इसमें अक्लमंदों के लिए बहुत निशानियां हैं। इसी वजह से और इस जमीन में से हमने तुम्हें पैदा किया और इसी में वापस लौटाए जाओगे और इसी में फिर दोबारा तुम सबको निकाल खड़ा किया जाएगा। हमने इसे अपनी सब निशानियां दिखा दी, लेकिन फिर भी इसने झुटलाया और इनकार किया। कहने लगा, ए मूसा, क्या तू इसीलिए आया है कि हमें अपने जादू के जोर से हमारे मुल्क से बाहर निकाल दे? अच्छा, हम भी तेरे मुकाबले में एक ऐसा जादू जरूर लाएंगे।
اب موسیٰ علیہ السلام پھر دونوں کی بات ہوئی، اور کیونکہ فرعون کو یہ لگ رہا تھا کہ یہ جادوگر ہے، تو اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب اپنا کام کروانا ہوتا ہے نا تو وہ دشمن سے بھی کرا لیتے ہیں۔ اب فرعون نے سارے لوگوں کو جمع کیا موسیٰ علیہ السلام کی اور اپنے جادوگر کو سامنے آمنے لانے کے لیے، اور موسیٰ علیہ السلام کا پیغام سب کے سامنے چلا گیا۔ اب آگے دیکھیے کہتے ہیں کہ پس تو ہمارے اور اپنے درمیان ایک وعدے کا وقت مقرر کر لے کہ نہ ہم اس کا خلاف کریں اور نہ ہی تو اور صاف میدان میں مقابلہ ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ زینت اور جشن کا دن کا وعدہ ہے، اور یہ کہ لوگ دن چڑھے ہی جمع ہو جائیں گے۔ پھر فرعون لوٹ گیا اور اس نے اپنے ہتھ کنڈے جمع کرنے شروع کر دیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تمہاری شامت آ چکی ہے۔ اب جس دن وہ جمع سارے ہوئے نا، اور موسیٰ علیہ السلام نے اناؤنس کرا دیا کہ جو بڑے سے بڑا جادوگر ہے وہ آئے اور یہاں پہ مقابلہ ہوگا، تو اب وہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تمہاری شامت آ چکی ہے، اللہ تعالیٰ پر جھوٹ اور افتراء نہ باندھو کہ وہ تمہیں عذابوں سے ملیا میٹ کر دے۔ یاد رکھو وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا جو جھوٹی بات کرتا ہے۔ بس یہ لوگ آپس میں مشوروں میں مختلف رائے میں ہو گئے اور چپ کر مشورے کرنے لگے، کہنے لگے کہ یہ دونوں محض جادوگر ہیں اور ان کا پختہ ارادہ ہے کہ اپنے جادو کے زور سے ہمیں ہمارے ملک سے نکال دے اور پھر تم بہترین مذہب کو برباد اور ہمارے بہترین مذہب کو برباد کر دے۔ تو تم بھی اپنا کوئی اور داؤ اٹھاؤ اور ان کی صف بندی کر کے آؤ، اور ان کو جو آج غالب آ گیا وہی بازی لے جائے گا۔ اب یہ جو ان کے درباری ہیں وہ سارے بیٹھ کے یہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ جو داؤ پیچ کر رہے ہیں، یہ جادو لے کے آئے ہیں، تو اب ہم ان کا مقابلہ کرتے ہیں۔ تو انہوں نے اپنے جادوگروں کو کہا کہ دیکھو جو آج غالب آ جائے گا نا وہی کامیاب ہو جائے گا۔ کہنے لگے کہ اے موسیٰ یا تو پہلے ڈال۔ اب جادوگر اپنی جو بھی جادو کی چیزیں لائے انہوں نے کہا یا تو آپ پہلے کرے یا ہم کرتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اچھا جا، دنیا کی زندگی میں تیری سزا یہی ہے کہ تو یہ کہتا رہے کہ مجھے نہ چھونا، اور ایک اور بھی وعدہ تیرے ساتھ یہ ہے کہ جو تجھ سے ہرگز نہ ٹلے گا کہ اب تو اپنی اس معبود کو بھی دیکھ لینا جس کا اعتکاف کیے ہوئے تھا کہ ہم اسے جلا کر دریا میں ریزہ ریزہ اڑا دیں گے۔ اصل بات یہ ہے کہ تم سب کا معبود برحق صرف اللہ ہے اور اس کے سوا کوئی پرستش کے قابل نہیں ہے، اس کا علم تمام چیزوں پر حاوی ہے۔ اسی طرح ہم تیرے سامنے پہلوں کی گزری ہوئی باتیں بتا رہے ہیں، اور یقیناً ہم تجھے اپنے پاس سے نصیحت عطا کرتے ہیں، اور اس سے جو منہ پھیرے گا وہ یقیناً قیامت کے دن بڑے بھاری بوجھ لادے ہوئے آئے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے قیامت کا دن بڑا بوجھل ہوگا، جس دن سور پھونکا جائے گا، اور گناہ گاروں کو ہم اس دن دہشت کی وجہ سے نیلی پیلی آنکھوں کے ساتھ گھیر لائیں گے۔ وہ آپس میں چپکے کہہ رہے ہوں گے کہ ہم تو دنیا میں صرف 10 دن ہی رہے، اور جو کچھ وہ کہہ رہے ہوں گے اس کی حقیقت سے ہم باخبر ہیں، اور ان سب سے زیادہ اچھی بات کرنے والا کہہ رہا ہوگا کہ تم تو صرف ایک ہی دن رہے۔ اب وہ آپ سے پہاڑوں کی نسبت سوال کرتے ہیں۔ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے کہ یہ پہاڑ کیوں بنے ہوئے ہیں، تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ انہیں میرے پروردگار ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گا، اور زمین کو بالکل صاف اور ہموار کر کے چھوڑ دے گا، جس میں نہ تو کوئی موڑ ہوگا اور نہ ہی کوئی اونچ نیچ ہوگی، اور جس دن لوگ پکارنے والوں کے پیچھے چلیں گے جس میں کوئی کجی نہ ہوگی، اور اللہ رحمان کے سامنے تمام آوازیں پست ہو جائیں گی، سوائے خسر پسر کے تجھے کچھ بھی سنائی نہیں دے گا۔ اس دن سفارش کچھ کام نہیں آئے گی مگر جسے رحمان حکم دے اور اس کی بات کو پسند بھی کر لے۔ جو کچھ اس کے آگے پیچھے ہے اسے اللہ ہی جانتا ہے، مخلوق کا علم اس پر حاوی نہیں ہو سکتا۔ تمام چہرے اس زندہ اور قائم و دائم مدبر اللہ کے سامنے اس دن جھکے ہوئے ہوں گے، اور یقیناً اللہ بردبار اور ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ اور جو نیک اعمال کرے اور ایمان والا بھی ہو، اور نہ اسے بے انصافی کا کھٹکا ہوگا اور نہ ہی اسے حق تلفی ہوگی۔ اسی طرح ہم نے تجھ پر عربی قرآن نازل فرمایا اور طرح طرح سے اس میں ڈر کا بیان سنایا تاکہ لوگ پرہیزگار بن جائے یا ان کے دل میں سوچ سمجھ پیدا کرے۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بس اللہ عالی شان جو سچا اور حقیقی بادشاہ ہے، تو قرآن پڑھنے میں جلدی نہ کر، اس سے پہلے کہ تیری طرف جو وحی کی جاتی ہے وہ پوری کی جائے۔ ہاں یہ دعا کرتا رہے کہ ربی زدنی علما، اے اللہ میرے علم کو بڑھا دے۔ ہم نے آدم کو پہلے ہی تاکیدی حکم دیا تھا لیکن وہ بھول گیا اور ہم نے اس میں کوئی عزم نہ پایا۔
اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، صرف وہ صاف صاف انکار کر گیا۔ اب یہاں پہ دیکھیے پھر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہم پہلے بھی آدم علیہ السلام کا قصہ پڑھ چکے، اب دوبارہ سے اس کا قصہ آتا ہے کہ تو ہم نے کہا اے آدم یہ تیرا اور تیری بیوی کا دشمن ہے، خیال رکھنا ایسا نہ ہو کہ تم دونوں کو جنت سے نکلوا دے اور تم مصیبت میں پڑ جاؤ۔ یہاں تو تجھے یہ آرام ہے کہ نہ تو تجھے بھوک لگتی ہے اور نہ ہی تو ننگا ہے، اور نہ ہی یہاں پیاس ہے اور نہ دھوپ کی تکلیف ہے۔ لیکن شیطان نے اسے وسوسے میں ڈال دیا، کہنے لگا کہ کیا میں تجھے دائمی زندگی کا درخت اور بادشاہت نہ بتلاؤں جو کبھی پرانی نہ ہوگی؟ چنانچہ ان دونوں نے اس درخت سے کچھ کھا لیا، بس ان کے ستر کھل گئے اور وہ بہشت کے پتے اپنے اوپر ٹانگنے لگے۔ اب دیکھیے یہاں پہ ایک بات غور والی یہ ہے کہ شیطان نے ان کو بہکایا تھا، انہوں نے اس درخت سے پھل کھا لیا یا جو بھی، تو اس درخت کے پھل کھانے سے ان کے پیٹ میں درد ہونی چاہیے تھی، تو ان کے کپڑے کیوں اتر گئے؟ تو یہاں سے ایک علماء جیسے بات کرتے ہیں کہ ان کا جو سطر کھلنے کا ہے کہ شیطان ہمیشہ انسان کو ننگا کراتا ہے، اور وہ اس کو کم سے کم کپڑے پہننے میں ان کو دکھاتا ہے کہ یہ تو بڑی خوبصورت چیز ہے، اور اس طرح سے اس کو بہکاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ بہشت کے پتے اپنے اوپر ٹانکنے لگے۔ آدم علیہ السلام نے اپنے رب کی نافرمانی کی، بس وہ بہک گیا۔ پھر اس کے رب نے نوازا اور اس کی توبہ قبول کی اور اس کی رہنمائی کی، اور آدم علیہ السلام کو فرمایا کہ تم دونوں یہاں سے اتر جاؤ، آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو، اب تمہارے پاس جب کبھی کوئی میری ہدایت پہنچے گی تو وہ میری ہی طرف سے ہوگی، اور جو کہ میری ہدایت پر عمل کرے گا وہی کامیاب ہوگا، اور ہاں جو میری ہدایت سے روگردانی کرے گا اس کی زندگی تنگی میں رہے گی، اور ہم اسے بروز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پہلے دن سے بتا دیا تھا کہ دنیا میں جاؤ، ہدایت میری طرف سے آئے گی، اور جو اس ہدایت پہ عمل کرے گا بس وہی کامیاب ہوگا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ بھی دیا کہ ہاں جو میری یاد سے روگردانی کرے گا، یاد سے یہاں پہ کہتے ہیں کہ ذکر کا جو لفظ ہے یہ قرآن کے طرف اس کی نسبت جاتی ہے کہ جو اس سے روگردانی کرے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی، اور ہم اسے بروز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ وہ کہے گا کہ یا الہی مجھے تو نے اندھا کیوں اٹھایا، حالانکہ میں تو دیکھتا بھالتا تھا۔ جواب ملے گا کہ اسی طرح ہونا چاہیے تھا، تو میری آئی ہوئی آیات کو دیکھیں یہاں پہ آیات کا آ گیا نا کہ تو میری ہوئی آیات کو بھول گیا، تو آج میں نے بھی تجھے بھلا دیا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم ایسا ہی بدلہ ہر اس شخص کو دیا کرتے ہیں جو حد سے گزر جائے اور اپنے رب کی آیات پر ایمان لا لائے، اور بے شک آخرت کا عذاب نہایت سخت اور باقی رہنے والا ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا ان کی رہبری اس بات نے نہیں کی کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سی بستیاں ہلاک کر دی جن کے رہنے سہنے کی جگہ پر اب یہ چل رہے ہیں، یقیناً ان میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تیرے رب کی بات پہلے سے مقرر شدہ اور وقت معین نہ ہوتا تو ان پر کب کا عذاب آ چکا ہوتا۔ بس ان کی باتوں پر صبر کر اور اپنے پروردگار کی تسبیح اور تعریف بیان کرتا رہے، سورج نکلنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے، رات کے مختلف وقتوں میں بھی اور دن کے حصوں میں بھی تسبیح بیان کرتا رہے۔ بہت ممکن ہے کہ تیرا رب تجھ سے راضی ہو جائے، اور اپنی نگاہ ہرگز ان چیزوں کی طرف نہ دوڑانا جو ہم نے ان کو مختلف لوگوں کو آرائش زندگی میں دے رکھی تاکہ انہیں اس سے آزمائیں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے نا نعمتیں، اور جو چیزیں آرائش دنیا دے رکھی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے آزمانا چاہتا ہے، تیرے رب کا دیا وہی سب سے بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ اپنے گھر والوں لوگوں کو نماز کی تاکید کر اور خود بھی اس پر جم رہے۔ ہم تجھ سے روزی نہیں مانگتے بلکہ ہم خود تجھے روزی دیتے ہیں۔ آخر میں بول بالا تو پرہیزگار لوگوں کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ نبی ہمارے پاس اپنے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں لاتا؟ کیا اس کے پاس اگلی کتابوں کی واضح دلیل نہیں پہنچی ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ہم اس پر پہلے سے انہیں عذاب سے ہلکا کر دیتے تو یقیناً یہ کہہ اٹھتے کہ اے ہمارے پروردگار تو نے ہمارے پاس اپنا رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیات کی تابعداری کرتے اور اس سے پہلے کہ ہم ذلیل و خوار ہو جائیں۔ کہ مینس کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ہم ان پہ پہلے عذاب لے آتے تو پھر اب یہ بہانہ کرتے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کسی بستی پہ تب تک عذاب نہیں لاتے جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ حجت تمام نہیں کر دیتے کہ ان پہ ان کا رسول اور ان کا نبی یا پھر ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام نہیں پہنچا ہوتا۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے
کہ ہر ایک انجام کا منتظر ہے، بس تم بھی انتظار میں رہو اور ابھی ابھی قطعاً جان لوگے کہ راہ راست پر کون ہے اور کون ہدایت یافتہ ہے۔ اب یہاں پہ الحمدللہ ہمارا 16واں پارہ ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کل ہم اپنا 17 پارے میں دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں آگے کیا احکامات دیتے ہیں۔ وہی بات میں پھر آپ سے کہوں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہماری آسانیاں کیجیے، ہمیں قرآن کے احکامات اس کی ڈیپتھ سمجھنے کی توفیق عطا کیجیے تاکہ ہم اپنی زندگی میں ان کو اپنے عمل میں ڈھال لیں۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔